हेलो एवरीवन, दिस इज़ एजाब आलन अकेडमी। आज का टॉपिक है साइलेंट फीचर्स ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन 1973। जो क्वेश्चंस है या जो ये टॉपिक है ये करंट पाकिस्तान अफेयर्स CSS से और करंट अफेयर्स CSS से, और उसके अलावा जो लॉ के पेपर्स हैं उसमें भी ये फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है कि साइलेंट फीचर्स ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन 1973 क्या है। और उसके बाद ये कि जनरल नॉलेज के लिए भी बेहतर है कि हमें पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पता होना चाहिए कि कौन से साइलेंट फीचर्स हैं। तो चलते हैं, हम आगे देखते हैं कि क्या इनके साइलेंट फीचर्स हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन सबसे पहले किसको कहते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन इज़ द सिस्टम ऑफ फंडामेंटल लॉज एंड प्रिंसिपल दैट प्रिस्क्राइब द नेचर, फंक्शंस एंड लिमिट्स ऑफ गवर्नमेंट और एन अदर इंस्टीट्यूशंस। कि जो भी कंट्री है या जो कोई भी, आप ये कह लें कि कोई इंस्टीट्यूट है तो उसकी एक पॉलिसी होती है कि इस इंस्टीट्यूट को कैसे चलाया जाए। तो इस तरह कंट्री के लिए भी एक पॉलिसी है, एक बुकलेट होता है जिससे वो पूरे कंट्री को चलाते हैं। या पूरा एक सिस्टम होता है, सिस्टम के अंदर एक ऑर्गन्स होते हैं, उस ऑर्गन के थ्रू पूरे कंट्री को चलाया जाता है। तो उस पूरे सिस्टम को हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन। क्योंकि एक एक जो कदम होता है कंट्री का वो एक इम्पोर्टेंट स्कोप रखता है इन फ्रंट ऑफ अदर्स कंट्रीज़। तो दैट्स वाई तो पाकिस्तान के लिए भी एक जो पाकिस्तान का भी एक कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का, जो कि इन फ्रंट ऑफ द वर्ल्ड अदर कंट्रीज़ के बड़ी इम्पोर्टेंट रखता है। तो अब जो भी जितनी भी गवर्नमेंट्स आएंगी या जो पास्ट में आ चुकी हैं 1973 के बाद, वो इस कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक आई हैं। बीच इंटर्म में कुछ अदर्स गवर्नमेंट, नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स भी आई हैं जिन्होंने इस कॉन्स्टिट्यूशन को पार्शल बैन लगाया था। लेट्स एनीवे, आज हमारा टॉपिक है कॉन्स्टिट्यूशन का प्रीएमेबल क्या है। कि प्रीएमेबल कॉन्स्टिट्यूशन का जो था वो था ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, कि वो जो 1949 के अंदर बनाया गया था कि इन द फ्यूचर के अंदर जो पाकिस्तान की जो पॉलिसी होगी, जो पाकिस्तान का जो सिस्टम होगा, वो इससे रूल्स के मुताबिक होगा। तो इससे देखकर फिर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान बना। और सेकंड जो इम्पोर्टेंट बात थी कि जो पहली जो लाइन थी, जो फर्स्ट लाइन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन या फर्स्ट आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973, के इट स्टेट दैट सॉवरेनिटी बिलोंग टू अल्लाह अलमाइटी। के जब क्योंकि पाकिस्तान जो बना था 14 अगस्त 1947 के अंदर, वो बुनियाद ये था कि इस्लामिक आइडियोलॉजी के बुनियाद पे ये मुल्क बना था। तो इसलिए सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह, जो खुद मुख्तियारी होगी, जो ताकत होगी, वो अल्लाह की होगी, बाकी सारे के सारे उसके बंदे होंगे। तो उसके बाद देखते हैं सोर्सेस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान क्या हैं। कि 3 हैं। अब इस वक्त जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के जो सोर्सेस हैं वो 3 हैं। कि हर एवरी लॉ, बिहाइंड एवरी लॉ देयर सोर्सेज अवेलेबल। So similarly, the Constitution of Pakistan 1973 has 3 sources. First source is Objective Resolution 1949, and the second source of Constitution of Pakistan is Pakistan Resolution 1940, जो पाकिस्तान रेजोल्यूशन लाहौर में हुआ था 23 मार्च 1940 को। उसमें भी कुछ पैरामीटर सेट किए गए थे कि इन द फ्यूचर के अंदर जब हमें मुल्क अलग मिलेगा, सेपरेट स्टेट मिलेगी, होमलैंड वही वुड गेट। तो इसमें हम ये जो पॉलिसीज़ हैं, रूल्स हैं, वो हम इंशाल्लाह उस पर अप्लाई करेंगे। और सेकंड था इंडिपेंडेंस इंडियन एक्ट ऑफ 1935। इसमें फेडरेशन का सिस्टम था, इसमें प्रोविंशियल का भी ऑटोनॉमी थी। जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 18 जो मोर देन 11 प्रोविंसेस बनाए थे, और उसमें इलेक्शन सिस्टम किया था। और उसमें लोकल बॉडीज़, उसमें अपर लोअर जो हाउसेस थे, वो सारे इसके अंदर सेट किए थे। और ब्यूरोक्रेट का जो एक कॉलम था वो अलग किया था। एग्जेक्टिव जुडिशरी का भी जो सिस्टम था वो इन्होंने इसमें दिया था। इसके बाद हम चलते हैं कि साइलेंट फीचर्स क्या हैं। तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। जो हमारा जो पाकिस्तान है, उसमें जो गवर्नमेंट है वो है फेडरल कहलाएगी। क्योंकि
it has the 4 units, 4 provinces, then makes the federal government. So according to Constitution, Pakistan shall be federation, and whereas the units or provinces shall be autonomous. इसमें फेडरल गवर्नमेंट होगी जो कि पूरे पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत करेगी, और उसके बाद जो यूनिट्स होंगे वो ऑटोनोमस होंगे और वो अपनी हुकूमत बनाएंगे और अपने प्रोविंसेस के अंदर जो है फुली इंडिपेंडेंटली काम करेंगे। और उसके बाद है लोकल गवर्नमेंट के प्रोविंसेस है, उसके अंदर अब एक मिनिस्टर है, वो तो लोकल बॉडी जो आम जनता तक तो नहीं पहुंच सकता, आम लोगों तक तो नहीं पहुंच सकता, तो इसलिए फिर जो कॉन्स्टिट्यूशन हमें ये एक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है कि लोकल गवर्नमेंट बनाई जाए, डिस्ट्रिक्ट नाजिम, नायब नाजिम। तो ये इसके थ्रू हम पाकिस्तान जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो डिवीजन्स हैं, उसके अंदर हम जो तरक्याती काम या जो उसमें जो लोगों के मसाइल हैं, जहाँ जो जॉब का इशू है, वो भी उसके ज़रिए हम सॉल्व किया जाए, हमें सॉल्व करना चाहिए। उसके बाद जो सेकंड फीचर है वो है रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। इसका मतलब ये नहीं है कि आप ख़राब है, रिजिड का इसका मतलब ये है कि इट्स बीइंग पॉजिटिव, टेक द पॉजिटिव। इसमें ये है कि जब भी हमारे जो पार्लियामेंटेरियन है या पार्लियामेंट में नेशनल असेंबली या सेनेट है, उसमें जब भी कोई भी अमेंडमेंट की जाएगी उसमें 2/3 वोटिंग लाजमी है। इसकी इट मीन्स कि अब जो 342 जो सीट्स हैं कौमी असेंबली नेशनल असेंबली के अंदर, उसके 2/3 जो मेंबर्स हैं वो वोटिंग करेंगे इन द फेवर ऑफ अमेंडमेंट टू बी एग्जिस्टेड और नॉट। तो अगर वो 2/3 के मेजॉरिटी में वोटिंग आ गई कि अब ये इट इज़ एक्सेप्टेबल, तो एक्सेप्ट होगी, मंजूर हो जाएगी, फिर आगे सेनेट में जाएगी। 104 सीट्स हैं हमारे सेनेट के अंदर, तो उसमें भी 2/3 की वोटिंग से वो अमेंडमेंट पास होगी। अगर नहीं होगी तो वो अमेंडमेंट खारिज हो जाएगी, वो पास नहीं होगी। तो इसलिए इसे कहा गया कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान इज़ अ साइलेंट, इज़ अ रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। अब जैसे साउथ पंजाब का जो साउथ पंजाब प्रोविंस का इशू चल रहा है, तो इसमें जितनी भी गवर्नमेंट्स आई हैं उसमें 2/3 मेजॉरिटी की कमी थी, किन के पास थी, मगर उसके कुछ इंटरनल इश्यूज़ की वजह से वो जो साउथ पंजाब का जो एजेंडा था प्रोविंस का, सेपरेट प्रोविंस, वो मुकम्मल ना कर सके। तो इस तरह जो प्रोविंसेस बनेंगे या जो अमेंडमेंट बनेगी पार्लियामेंट के अंदर, तो वो अमेंडेड होगी, वो 2/3 मेजॉरिटी रिक्वायर्ड होगी वोटिंग की। तो दैट्स वाई इट्स कॉल्ड रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। सेकंड इज़ बाई कैमरल, कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर 2 हाउसेज हैं, एक तो पार्लियामेंट है, दूसरी सेनेट है। अब बाद औक़ात ये होता है कि एक गवर्नमेंट आई, उसमें 2/3 की मेजॉरिटी हो गई और दे पास देयर अमेंडमेंट इन फेवर ऑफ देयर गवर्नमेंट, कि अपने लोगों को फ़ायदा देना चाह रहे हैं, बाकी जो उनकी जो अपोजिशंस हैं उनको नुकसान देना चाह रहे हैं, मान लो। तो अब यहाँ पर बाई कैमरल सिस्टम में ये भी फ़ायदा हो सकता है कि अगर पार्लियामेंट में एक गवर्नमेंट की हुकूमत है, तो अगर सेनेट के अंदर तो इक्वल सीट्स हैं, 22 22 सबके प्रोविंसेस के इक्वल सीट्स हैं, तो सबके जो है इक्वल मेंबर्स होंगे, तो उनकी 2/3 मेजॉरिटी नहीं बन सकेगी। तो इसलिए एक तरफ से फ़ायदा भी है, एक तरफ से भी नुकसान भी है। तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बाई कैमरल सिस्टम है, और ये हुआ था 1973 के अंदर। और उसके बाद जो लेजिस्लेचर सिस्टम होगा वो भी इसके थ्रू होगा। उसके बाद पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है कि इसमें एक स्टेट होगी, एग्जेक्टिव, फिर गवर्नमेंट, फिर लेजिस्लेटिव, फिर उसके बाद इलेक्टोरल। मींस के आप एक स्टेट, फिर गवर्नमेंट, फिर लेजिस्लेटिव, फिर इलेक्टोरेट, ये एक पूरा सिस्टम होगा। नीचे से फिर लोग पहले वोट करेंगे, फिर आगे फिर एक रिप्रेजेंटेटिव को चूज़ करेंगे, फिर वो पार्लियामेंट में आएगा, फिर पार्लियामेंट एक उस जो 342 होंगे उसमें से एक बंदे को चूज़ करेंगे, वो जो हेड ऑफ गवर्नमेंट बनेगा। फिर पूरे जो कम्प्लीटली नेशनल असेंबली 4 प्रोविंसेस ऑफ असेंबलीज ऑफ 4 प्रोविंसेस के जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे, जो नुमाइंदे होंगे, वो फिर एक हेड ऑफ स्टेट को चूज़ करेंगे, जिसे हम कहेंगे प्रेसिडेंट। तो दिस इज़ कॉल्ड द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो उसके बाद हम आते हैं कि फंडामेंटल राइट्स। हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है ना,
کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ہمیں ایک ایسی فیسلٹیز پرووائڈ کرتا ہے جو کہ اگر دیکھا جائے دوسرے ملک کے کنٹریز کے اندر اتنے وہ رائٹس نہیں ہیں فنڈامنٹل کہ جتنے ہمارے پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے اندر ہیں. تو آرٹیکل نمبر 8 سے لے کر 28 تک جو ہے وہ سارے کے سارے فنڈامنٹل رائٹس ہیں. اس کے اندر فری ٹرائل آ گیا, اس کے اندر فریڈم آف اسمبل, فریڈم آف موومنٹ, فری آف ایجوکیشن, اس کے بعد فری آف لینگویج, فری آف ڈسکریمنیشن, جو تعصب ہے اس کو ختم کیا گیا, ایوری ون از ایکوالٹی کو فوکس کیا گیا. تو یہ بھی ہمارے سائلنٹ فیچر ہیں ہمارے کانسٹیٹیوشن کا. اس کے بعد جو ہیں ڈائریکٹ الیکشن, ہمارے یہاں ڈائریکٹ الیکشن ہوتی ہے, لوگ ووٹ کرتے ہیں کہ جب کانسٹیٹیوشن انٹروڈیوس میتھڈ آف ڈائریکٹ الیکشنس فار دا نیشنل پروموشن, لوگ اپنے نمائندے چوز کرتے ہیں بائی دی ووٹنگ. تو یہ بھی ہے کہ باقیوں میں, باقی جو کنٹریز ہیں اس میں کس میں ہیں کس میں نہیں ہیں. تو سنگل سٹیزن کے ڈیول نیشنلٹی کے ناٹ بی بیکم ممبر آف پارلیمنٹ, کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر جس کے بعد 2 نیشنلٹیز ہوں گے, پاکستان کی ایک چائنا کی یا سعودی عربیہ کی یا امریکہ کی, تو اس میں پھر وہ نیشنل جو ہے اسمبلی کا ممبر نہیں بن سکتا. تو یہ بھی سنگل سٹیزن شپ میں ایکوالٹی فیورنگ ٹو پاکستان. اس کے بعد ہے انڈیپینڈنٹ جوڈیشری, کہ ہمارے ہاں باقی اگر ملکوں میں دیکھا جائے تو جوڈیشری وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. کچھ کنٹریز کے اندر جیسے انڈیا کی جوڈیشری بالکل فری نہیں ہے, کیونکہ وہ فیصلے اکارڈنگ ٹو دی گورنمنٹ کرتی ہے, جو جیسے گورنمنٹ چاہے گی وہی فیصلے آئیں گے. جیسے ریسنٹلی بابری مسجد کا فیصلہ آیا تو وہ بھی اکارڈنگ دی ول آف دی گورنمنٹ. تو اس طرح ہمارے پاکستان کے اندر ایسا کچھ نہیں ہے. ہمارے پاکستان کے اندر جو ہے وہ جوڈیشری بالکل فری آزاد ہے. اور اگر ہم پاسٹ میں کیس لا دیکھیں تو بڑے بڑے کیسز لا ہمیں ملیں گے, جس سے ہمیں واضح ایک ایویڈنس ملتا ہے, پریسیڈنٹ ملتا ہے کہ ہماری جو جوڈیشری وہ انڈیپینڈنٹ ہے. اس کے بعد ہے اسٹیٹ ریلیجن, کہ ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ اسلامک کانسٹیٹیوشن ہے. کہ کانسٹیٹیوشن آف دا 93 واز نیمڈ ایز دا کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان اکارڈنگ ٹو وچ دا اسٹیٹ ریلیجن اسلام. سارے مسلمان ہوں گے اور اللہ کو ایک ماننے والے ہوں گے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری نبی ماننے والے ہوں گے. یہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کے سائلنٹ فیچر ہیں. اس کے بعد ہیں کہ آفیشیل لینگویج اینڈ نیشنل لینگویج ول بی سیم, کہ اس کا یہ ہے کہ اگر سیم نہیں ناٹ بائی کانسٹیٹیوشن ڈکلیئرڈ اردو ایز اے نیشنل لینگویج, ہاؤ ایور انگلش واز میڈ آفیشیل لینگویج. اس کے میں کہ اگر ہماری جو آفیشیل لینگویج ہوگی وہ ہوگی انگلش, اور ویسے جو نیشنل لینگویج ہے وہ اردو ہے ہماری. اور جو 11 فیچر آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا کیا ہے کہ پروونشل آٹونومی, کہ اکارڈنگ ٹو 18th امینڈمنٹ پروونسز ہیو بیکم مور آٹونومس, کہ اب جو پروونسز ہیں ان کو آٹونومی دی گئی ہے. اب وہ اپنے نمائندے چوز کر کے اس کے ذریعے اپنے مسائل حل کر سکتے ہیں اس میں. اور جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس میں کوئی بھی اتنی انٹرفیس نہیں ہوگی, پہلے ہوتی تھی, اب 18ویں ترمیم کے بعد کوئی نہیں ہے. تو آل پروونسز آر آٹونومس. اس کے بعد چیک اینڈ بیلنس ہے, کہ ہمارے پاس ایک چیک اینڈ بیلنس ہے کہ ایگزیکٹو برانچ ہے, جوڈیشری ہے, اس کے علاوہ لیجسلیٹو برانچ ہے. یہ سارے سرکل میں گھومتے رہتے ہیں. 3 آرگنس ہیں, اسٹیٹ ہیز ڈیوائیڈیڈ ان 3 آرگنس, ایگزیکٹو, جوڈیشری اینڈ لیجسلیٹو. تو یہ ایڈمنسٹریٹو لا کی جو پیپر ہوتا ہے LLB پارٹ 3 کے اندر, اس میں بھی یہ پوچھا جاتا ہے. تو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 allow each organ of state to keep checks and balances over each other and provide separation of power, کہ سیپریشن آف پاور کا تعین کیا گیا کہ اب ایگزیکٹو ناٹ انٹرفیئر ان جوڈیشری ناٹ انٹرفیئر وتھ دی لیجسلیٹو اور ان ایگزیکٹو. تو یہ بھی ایک سائلنٹ فیچر ہے ہمارے پاس. اور الیکشن ڈسپیوٹ, ان کیس ڈسپیوٹ among the political parties during the voting, the constitution gives authority to election commission of Pakistan under article 255
255 to resolve the conflict. ایسا جو اگر کسی حلقے کے اندر ایک ڈسپیوٹ ہوا کہ اپوزیشن پارٹی نے کلیم کیا کہ جو ووٹنگ کی ریگنگ ہوئی ہے یا الیکشن میں ریگنگ ہوئی ہے، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ہیز اتھورائز ٹو ری اوپن دیٹ polling station and to recount or reconduct the election on that seat. تو یہ بھی ہمارے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں فیزیبلٹی دی گئی ہے، اور فیسلٹیز ہے کہ ہم جہاں پہ ڈسپیوٹ کریٹ ہو تو ECP کے ذریعے ہم وہ سالو کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ ہے کہ ریٹن کانسٹیٹیوشن، ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ ریٹن میں اویلیبل ہے. اور اس کے علاوہ جیسے برطانیہ، برٹین، ان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ از ناٹ ریٹن، دے آر کسٹمری، اور کسٹم کے ذریعے وہ اپنے ملکوں کو چلاتے ہیں. اور اس کے علاوہ امریکہ کے بھی ہیں کہ کچھ ان کا بھی جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ بھی ان ریٹن ہے، مگر ہمارا جو پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ ریٹن ہے، اویلیبل ہے. اس کے بعد ہائی ٹریزن، اگر کوئی ملک کے ساتھ غداری کرتا ہے یا کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ کرتا ہے یا اس میں کوئی رد و بدل کرتا ہے تو ہم اس کو سزائے سینٹنس دے سکتے ہیں، ڈیتھ سینٹنس دے سکتے ہیں. یہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کی خوبصورتی ہے کہ کوئی بھی ہمارے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ان کانسٹیٹیوشنل ایکٹ کوئی نہیں کرے گا. اس کے بعد یہ ہے کہ رول آف لا اٹ مینس کہ پورے کنٹری کے اندر رول آف لا ہوگا، بیلنس ہوگا، ایکول ہوگا، دیر از نو ڈفرنس بٹوین رچ اینڈ پور پیپل. سو یہاں تک ہم یہ پورے جتنے 15 تک جو سائلنٹ فیچر آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہیں، تو آپ یہ اسے دیکھیں، اس کے پوائنٹس بنائیں اور اس کو آپ میمورائز کریں، تو انشاءاللہ آپ کو ان دا فیوچر میں آپ کو کہیں بھی تکلیف نہیں ہوگی. کیونکہ یہ بعض اوقات کرنٹ افیئرس، پاکستان افیئرس، CSS PMS میں یہ کوسچنس پوچھے جاتے ہیں کہ سائلنٹ فیچر اینڈ وائی اور پاکستان از کالڈ ریجڈ کانسٹیٹیوشن. تو اس کی وجہ بھی میں نے آپ کو یہ بتا دی کہ ریجڈ کانسٹیٹیوشن کیسے ہے، کیوں ہے، اور اس کے جو ایڈوانٹیج ہیں، ڈس ایڈوانٹیجز بھی میں نے آپ کو بتا دیے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر اچھا لگا ہوگا. تھینک یو.